आज़ाद बुल इंडिया का लेट नाइट बुलेटिन आप देख रहे हैं, तस्वीरों वाला, और बहुत सी तस्वीरें वीडियोस लेकर आए हैं आपको। इसराइल के अंदर बड़ी तबाही मची है। पता है क्यों? क्योंकि ईरान ने पहली बार इस जंग में क्लस्टर मिसाइल्स दाग दिए। अपनी एक मिसाइल जिसके अंदर से छोटे छोटे मिसाइल के बच्चे निकलते, क्लस्टर आम जुबान में यूँ समझ लीजिए, वो दागे हैं और आसमान में आप देख ही रहे होंगे कि किस तरीके के नज़ारे दिख रहे हैं। ये सब मैं आपको दिखाने वाला हूँ, और भी बहुत कुछ है, लेकिन उससे पहले एक वीडियो देख लीजिए जो शायद आप तक आ जाए। ये जहाज़ है और उस जहाज़ से मुसाफिर निकल निकल के भाग रहे हैं, अपनी जान बचा रहे हैं। इस जहाज़ से धुआं निकल रहा है। इसे बताया गया है कि बेन गुरियन एयरपोर्ट पर ये ठोका गया है जहाज़। पैल इंडिया ने भी इसे शेयर किया है, पैल मीडिया ने, सॉरी। और इसके अलावा ईरान के प्रेस टीवी ने भी इसे शेयर कर दिया। तो मैंने कहा कि भाई पता करें, लेकिन ये खबर झूठ है। आप तक आए तो सबसे पहले बता दूं, ये झूठ है। ये एक पुराना वीडियो है। ये 26 जुलाई 2025 का इंसिडेंट है। डेनवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट अमेरिका में जो है, कोलोराडो में, वहाँ पर जहाज़ का अगला पहिया जाम होने की वजह से अफरा तफरी फैल गई थी। जहाज़ में से धुआं निकलने लगा, इसलिए ये सूरत हाल बन गया। ईरानी या ईरान से जो निस्बत रखने वाले मीडिया हाउसेज हैं, कुछ लोगों ने जल्दबाजी में बताया कि बेन गुरियन एयरपोर्ट पर ईरान की मिसाइल लगने से ये जहाज़ जो है, इसमें तबाही मची और लोग भाग। मिसाइल लगने से कोई जहाज़ सलामत रह ही नहीं सकता, आप खुद ही सोच सकते हैं ना। तो ज़रा ऐसी ख़बरों से आपको आगाह कर दूं, मैंने सोचा शुरुआत में ही। अब देखिए ज़रा ईरान की बैलिस्टिक मिसाइलों ने और क्लस्टर मिसाइलों ने क्या कोहराम इसराइल के अंदर मचाया है। दोस्तों, सबसे पहले देख लीजिए ईरान की क्लस्टर मिसाइल या फिशन मिसाइल का नज़ारा। ये इसराइल का आसमान है। रात 1 बजे 2 मार्च में ये तस्वीर जारी हुई है एक्स पर, और देखिए किस तरीके से ऐसा लगता है छोटी छोटी रोशनियां एक मिसाइल से निकल गई, और आप गिनते रहिए तो करीबन 20 छोटे छोटे म्यूनिशन निकले हैं। 20 छोटे छोटे बम एक क्लस्टर मिसाइल से निकले। आप कितनों को इंटरसेप्ट करेंगे? आपने इंटरसेप्टर एक मिसाइल के लिए छोड़ा और वो मिसाइल बढ़ गई कई मिसाइलों में। अब वो जाकर ज़बरदस्त तरीके से तबाही मचा रही। तबाही की तस्वीर भी मैं आपको दिखाऊंगा, लेकिन गज़ा के बच्चों का या गज़ा के लोगों का शोर सुनिए जब उन्होंने इस क्लस्टर मिसाइल को इसराइल की तरफ जाते देखा, और बताया जा रहा है फतह रॉकेट है ये। तो इसको देखिए किस तरीके से वो जश्न मना रहे हैं और नारे लगा रहे हैं, ईरान के हक में नारे लगा रहे हैं गज़ा के लोग, क्योंकि उन्हें पता है दोनों का दुश्मन कॉमन है, इसराइल। और इसराइल में तबाही क्या मची वो पैम्फलेट ने दिया है। देखिए ये ईरान की मिसाइलें जब टकराई हैं तो बताया गया है, ये आप देख रहे हैं नीचे आग और ऊपर ये बादल जो है, इतना बड़ा गुबार काले धुएं का ये बता रहा है कि बहुत बड़ी कोई चीज़ हिट की है ईरान ने। क्या था वो? म्यूनिशंस थे, हथियारों का डिपो था, एयरक्राफ्ट थे, आई डोंट नो ना। मैं कुछ इस बारे में कहना चाहता हूँ, लेकिन ईरान आयतुल्लाह अली ख़ामनेई की शहादत का बदला बुरी तरीके से ले रहा है। और मैग्नेट्रॉन ने एक वीडियो शेयर किया है, आप देखेंगे यहाँ पर भी जो है वो इंटरसेप्टर्स डांस कर रहे हैं, और वहाँ पर ईरान की मिसाइलें सर्कस करती हुई निकल जा रही, करतब दिखाते हुए। बताया गया है इस तरफ से कि थर्ड और एरो 3 दोनों डिफेंस सिस्टम जो इसराइल और अमेरिका के हैं, वो इन ईरानी मिसाइलों को नाकाम रहे रोकने में। तो आधी रात के बाद इसराइल के आसमान पर ईरानी मिसाइलें नाच रही हैं, और नाच के जहाँ चाह रही हैं वहाँ पर अपने कदमों को रोक रही हैं, ठप से जाकर टारगेट कर रही हैं। ये बताया जा रहा है बहुत बुरे हालात इस वक्त इसराइल में। हमला तो कर लिया, लेकिन हमले के बाद अब हर्जाना भुगतना पड़ रहा है। ये कहा जा रहा है इसराइल को इस वक्त भारी कीमत उठानी और चुकानी पड़ रही है। एक और अगर आप वीडियो देखना चाहें तो पैम्फलेट्स ने शेयर किया है कि ईरान की बैलिस्टिक मिसाइल हाइफा में, तेल अवीव में भी पहुंची और हाइफा में, ये हाइफा में पहुंची, और 2 आप बिंदतियों को, रोशनियों को आसपास आते देख रहे होंगे, फिर वो एक दूसरे से गुजर जाती हैं। यानी यहाँ पर इंटरसेप्शन फेल हो गया। लिखा है कि आयरन डोम है ये आयरन डोम में। पूछा है क्या ये आयरन डोम है, ये रोक क्यों नहीं पा रहा है? तो हाइफा में भी इंटरसेप्शन खाली गया। लेकिन आपको ईरान की तस्वीरें दिखा दूं, ऐसा नहीं है कि ईरान में तबाही नहीं बच रही है, ईरान में हमले नहीं हो रहे। ईरान में एक गांधी अस्पताल है तेहरान के विसिनिटी में, और जो है इस गांधी अस्पताल पर हमला हुआ है और बुरी तरीके से वहाँ तबाही मचाई गई है। 2 रेजिडेंशियल बिल्डिंग्स जो हैं और हॉस्पिटल जो है इसके पास जो बना था, उसमें तबाही मची है। बहुत से इनके हिस्से ज़मींदोज़ हो गए हैं। मैंने मरीज़ों को भागते, जो बच्चे थे छोटे छोटे मशीन्स में रखे हुए, उन्हें ले जाते हुए देखा है। बड़े अजीब से मंजर हैं। खैर, ये इराक़ का एरबिल अड्डा है जहां अमेरिका का एक हवाई अड्डा है, तो उसे जो है इराकी रेजिस्टेंस फोर्सेस ने ड्रोन से टारगेट करने का
اعلان کیا ہے اور یہ اس کی تصویر ہے۔ آپ دور سے سمجھیے، یہ بہت دور سے لی گئی تصویر ہے۔ یہ تصویر جہاں تک ہے ان کے بیچ کلومیٹر کا فاصلہ ہے۔ اگر کلومیٹر کے فاصلے پر 2-3 کلومیٹر کے فاصلے پر آگ کا غبار ہمیں اتنا بڑا دکھ رہا ہے، دھوئیں کا غبار اتنا بڑا دکھ رہا ہے، تو آپ سوچئے، تصور کیجئے آپ جب اس کے پاس کھڑے ہوں گے تو یہ کتنا بڑا نقصان ہوگا۔ تہران میں آج کچھ بل بورڈ ہورڈنگز وغیرہ لگ گئے ہیں اور ان پر کیا لکھا ہے وہ میسج سمجھ لیجئے۔ بہت اچھی بات لکھی ہے۔ او پیپل، اے لوگو، the God of خامنئی is alive۔ اے لوگو، خامنئی کا خدا زندہ ہے۔ خامنئی تو شہید ہوئے ہیں، مارے گئے ہیں، قتل ہوئے ہیں۔ خامنئی کا خدا تھوڑی نہ مارا گیا ہے، خامنئی کا خدا زندہ ہے۔ افسوس مت کرو، تم یہ مت سوچو کہ خامنئی کے جانے سے سب ختم ہو گیا، خدا موجود ہے۔ اور کچھ تصویریں اتر پردیش ہمارا، اس کا شہر لکھنؤ کی تصویریں جہاں پر آیت اللہ خامنئی کی شہادت کے بعد آج رات لوگ، یا پچھلی رات 1 تاریخ کی رات، لوگ اکٹھا ہوئے اور انہوں نے وہاں پر جو ہے وداعی بھی دی، خراج عقیدت بھی پیش کی، اور انہوں نے وہاں پر آیت اللہ خامنئی کے قتل کہا جائے اسے، شہادت نہیں، قتل پر انہوں نے غصے کا اظہار کیا، اور امریکہ اور اسرائیل کو اس کے لیے انہوں نے لعنت ملامت بھی کی اور اس کے لیے ذمہ دار بھی ٹھہرایا۔ تو یہ امام باڑے کی تصویریں ہیں لکھنؤ میں، اور بڑا امام باڑہ ہے، وہاں پر ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں، خاص طور سے شیعہ سمدائے کے لوگ بھی اور سنی بھی بڑی تعداد میں یہاں اکٹھا ہوئے، سب آیت اللہ خامنئی کو یاد کر رہے تھے۔ یہ 4 تصویریں ہم نے آپ کے سامنے لکھنؤ کی بھی رکھ دی۔ الجزیرہ کی جو اپڈیٹس تازہ ہیں وہ میں آپ کو بتا دے رہا ہوں، جو بگ اپڈیٹس ہیں ابھی بھی وہ یہی ہیں کہ 3 امریکی فوجیوں کے جو مارے جانے کا دعویٰ تھا وہ کنفرم ہو گیا۔ خود یونائٹڈ اسٹیٹس کی سینٹرل کمانڈ نے مان لیا ہے کہ ہاں، ہمارے 3 فوجی مارے گئے، 5 زخمی ہوئے ہیں، اور یہ حملہ ہوا تھا کویت کے ملٹری بیس پر۔ کویت میں مارے گئے ہیں، یو ایس سینٹرل کمانڈ نے کہا ہے کویت میں مارے گئے ہیں۔ ایٹ لیسٹ 9 people have been killed in Iranian missile attack on the Israeli town of بیت شمش۔ وہ جو 9 لوگ مارے گئے تھے ہم بتا چکے ہیں، اسرائیل میں تل ابیب کے قریب بیت شمش علاقہ ہے، وہاں پر شیلٹر کے اندر اسرائیل کی میزائل گھس گئی، اس میں 9 اسرائیلی مارے گئے، لیکن 5 امریکی فوجی کویت میں بیس پر مارے گئے ہیں۔ یعنی ایک عرب زمین پر امریکی فوجی جو اڈہ جمائے بیٹھے تھے، وہیں جو ہے ایرانی میزائل نے انہیں مار دیا۔ اسرائیلی آرمی سے سیویئر بلو ڈیلٹ ٹو ایرانز کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹرز۔ ابھی بھی آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ اسرائیل زبردست حملے کر رہا ہے ایران پر۔ اس وقت تک اسرائیلی فوج کا کہنا ہے کہ ایران کے کمانڈ اور کنٹرول سینٹرز کو اس نے زبردست جھٹکا دیا ہے، ان کو بڑا نقصان پہنچایا ہے، اور کہا ہے کہ ہمارے جو ہے ہم نے کئی حملے کیے ہیں، اس میں ان کے جو میزائل پروڈکشن یونٹس تھیں یا ان کے جہاں پر وہ جمع ہوتے تو ان سب کو ہم نے نشانہ بنایا ہے، ساتھ ہی IRGC کے لوگوں کو بھی نشانہ بنایا ہے۔ ابھی آپ سمجھ لیجئے، ایک اسرائیل کی ہیڈ لائن پڑھنا ضروری ہے، اور اس سے ذرا مطلب سمجھیے گا، دا ٹائمز آف اسرائیل کی ہیڈ لائن سے۔ اسرائیلی آفیشلز کا کہنا ہے کہ حملوں کا مقصد نظام کا خاتمہ کرنا ہے، ایرانیوں کو جلد ہی پروٹیسٹ کرنے کا سگنل ملے گا۔ دیکھ رہے ہیں، ایرانی نظام کا خاتمہ کرنا ان کا مقصد ہے۔ آیت اللہ خامنئی کو ختم کر کے انہیں سمجھ آ گیا کہ نظام ختم نہیں ہوا، وہاں ان کی جگہ اور لوگ آرڈرز دینے لگے ہیں، اور اس کے بعد کتنے زبردست حملے کیے ہیں۔ لوگوں کو لگ رہا ہوگا یہ رجیم سرنڈر کر دے گی، IRGC اور باقی ایرانی آرمی نے اور زبردست طریقے سے حملے کیے، اور خود بھی ایرانی پریزیڈنٹ نے کہہ دیا ہے کہ ہم ان کے نقش قدم پر چلتے رہیں گے اور بدلہ بھی لیں گے۔ تو فی الحال اسرائیل کی ہیڈ لائن بتا رہی ہے کہ ہمارا مقصد نظام کو ختم کرنا ہے، اور جلد ہی ایرانیوں کو پروٹیسٹ کرنے کے اشارے ملیں گے۔ یہ ایک بڑا وہ ہے کہ ایرانیوں کو سڑکوں پر اتارا جائے گا ایرانی نظام کے خلاف، تاکہ وہ بغاوت کر کے پلٹ دیں، کیونکہ اس سے ایک بات صاف ہو جاتی ہے، امریکہ اور اسرائیل کو سمجھ میں آ چکا ہے کہ وہ کتنے بھی طاقتور صحیح، کتنے ان کے پاس ایڈوانس فائٹر جیٹ ہوں، کتنے بڑے دنیا کے بڑے ایئرکرافٹ کیریئر ہوں، کتنی ہیوی میزائلز اور بنکر بسٹر بم ہوں، لیکن ان سب سے ایک حکومت کو نہیں پلٹا جا سکتا، زمین پر اترنا ہی ہوگا، اور زمین پر اسرائیلی اور امریکی فوجی اترنے میں گھبرائیں گے۔ میں آپ کو ایک اور سٹوری دوں گا، بتاؤں گا کیوں امریکہ پھنس گیا یہ حملہ کر کے، اسے دیکھیے گا ضرور۔ بہت بہت شکریہ۔